अस्सलाम वालेकुम काबिल एहतराम किसान भाइयों और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। किसान टाइम से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान किरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, मुख्तलिफ़ फ़सलात के मुतल्लिक़ हम आप लोगों से गुफ्तगू करते रहते हैं और फिर मुख्तलिफ़ मसाइल हैं जो हमारे सामने आते हैं और फिर उनका हल निकालने के लिए हम आप लोगों से दोबारा फिर मुखातिब होते हैं। नाज़रीन, जैसा कि हमने आप लोगों को गंदम का जो खाद प्लान है वो दिया है। गंदम के खाद प्लान के साथ साथ हमने फिर आप लोगों को गंदम का सीड कौन सा होना चाहिए उसके मुतल्लिक हमने डिटेल्ड गुफ्तगू की है और फिर इनके ऊपर जो मुख्तलिफ सवालात हैं, वो सोशल मीडिया के ऊपर, वो फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर या व्हाट्सएप के ऊपर हम अनगिनत दोस्तों को उनके सवालात के जवाबात दे चुके हैं। अब बात आकर अटकी है एक और जगह पर कि जो गंदम की फसल है इसकी काश्त के मरहले कौन से हैं, कौन सा टाइम जो है वो सूटेबल है और कौन सा टाइम सूटेबल नहीं है, कौन सा टाइम अगेता है, कौन सा टाइम दरमियानी काश्त का है और कौन सा टाइम पिछेती काश्त का है। पर दुरुस्त है बात, ज़हरी बात है कि आज और मैं समझता हूँ, मुझे खुशी होती है कि जदीद दौर में जो हमारी पढ़ी लिखी नस्ल है, यानी जो हमारा पढ़ा लिखा तबका है, ज़राअत इस वक्त हमारी काफ़ी एडवांस होती जा रही है। इंशाअल्लाह ताला हम अब उम्मीद कर सकते हैं कि हम इंशाअल्लाह ताला बहरान से निकल आएंगे। तो खुशी होती है कि वो जो नौजवान तबका, पढ़ा लिखा तबका ज़राअत में कदम जमा रहा है, तो ज़ाहिर बात है कि फिर उनके क्वेश्चन भी हैं, उनको जवाब भी देना पड़ता है, उनकी बातें जो टेक्निकल हैं फिर उनको टेक्निकल तरीके से टैकल भी करना पड़ता है। तो नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे कि गंदम अगेती कौन सी है, गंदम स्टैंडर्ड टाइम की कौन सी है और गंदम पिछेती कौन सी है। ये जो वक्त हम बताएंगे ये हम वस्ती पंजाब को मद्देनज़र रखेंगे। जब वस्ती पंजाब, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सेंट्रल प्लेस है, सेंट्रल प्लेस है जो वस्ती पंजाब है, जो हमारा जनूबी पंजाब को भी आप इसी तरह समझ लें कि हमारी जो मरकजी जगह है पाकिस्तान की, आप ऐसे समझ लें कि जनूबी पंजाब को आप पाकिस्तान की मरकजी जगह समझ लें। इसके मगरब की जानिब, इसके जो है ना, इसके मगरब की जानिब, मशरक़ की जानिब और इसके जनाब शुमाल की जानिब, जनूब की जानिब आप देखेंगे कि बराबर ऐसे सफ़र पड़ता है और मौसम भी इसी तरीके से तब्दील होते हैं। जब हम किसी भी फसल का मौसम बताएं काश्त करने का, तो हमारे सिंध वाले भाई उससे 15 दिन पहले तसव्वुर करें, केपीके वाले भाई उससे 15 दिन लेट तसव्वुर करें, अपर पंजाब वाले 10 दिन लेट तसव्वुर करें, उससे ज़्यादा लेट तसव्वुर ना करें। जो बलूचिस्तान का एरिया है वो केपीके के साथ चलेगा, उनका मौसम उसके साथ ज़्यादा अटैच है। तो गुजारिश ये है, जो गंदम का सही वक्त है, जो हमने साबका तजर्बात से देखा है, एडवांस तरीन गंदम अगर कोई काश्त करना चाहता है तो वो है 25 अक्टूबर से 5 नवंबर। ये जो वक्त कहलाएगा ये एडवांस गंदम कहलाएगी, ये स्टैंडर्ड टाइम से पहले है। एडवांस जैसे अगेती काश्त जिसे बोलते हैं ये वो कहलाएगी। इसके बाद बात चली जाती है 5 नवंबर से 15 नवंबर, या आप इसको 18-20 नवंबर भी कर सकते हैं। यानी 5 नवंबर से जो 18 नवंबर, 15 से 18 नवंबर है, इसको आप कह सकते हैं कि ये स्टैंडर्ड टाइम है इस वक्त की। क्योंकि ये देखें कि ये चीज़ें जो हम देख रहे हैं ये भी बड़ी टेक्निकल किस्म की चीज़ है कि गंदम की जो स्टैंडर्ड एज है वो 150 दिन है। 150 दिन का मकसद है 5 माह अप्रॉक्सीमेटली, बीच में कोई महीना छोटा भी होता है, कोई महीना बड़ा भी होता है, तो ये अप्रॉक्सीमेटली हम फिर देखते हैं कि 5 माह की फसल है। तो 5 माह का जो स्टैंडर्ड टाइम चलता है, जैसे बाप दादा से पीछे प्रैक्टिकल एक चलता आ रहा है, तो 13 जो अप्रैल होती है, जिसे हम यकुम बैसाख भी बोलते हैं, बैसाखी का मेला भी वो जो है ना लगता है मुख्तलिफ जगहों पर, तो उसे समझा जाता था माजी में कि ये स्टैंडर्ड टाइम है फसल की कटाई का। पुराने दौर में तो कटाई 13 अप्रैल से पहले शुरू ही नहीं की जाती थी।
تو وہ اصل میں سٹینڈرڈ ٹائم ہے. اگر وہ سٹینڈرڈ ٹائم دیکھیں تو وہ آپ کی 13 نومبر کو جو کاشت ہوتی ہے وہ 13 اپریل کو اس کے دن جا کر پورے ہوتے ہیں. تو اس کا مقصد ہے جو سٹینڈرڈ ٹائم ہے وہ وہی ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ 5 نومبر سے لے کر 13 کی بجائے ہم اوپر سے، جیسا کہ ہم 13 سے 5-7 دن نیچے آ گئے 5 نومبر تک آ گئے، اسی طرح 13 سے 5-7 دن اوپر 18 نومبر تک. 5 نومبر اور 18 نومبر کے درمیان جو فصل کاشت کی جائے، میں سمجھتا ہوں انتہائی سٹینڈرڈ ٹائم ہے، بالکل موزوں قسم کا موسم ہے. اس کی اگر سندھ میں بات کریں گے تو 15 دن پہلے سٹینڈرڈ ہے، کے پی کے میں 15 دن بعد سٹینڈرڈ ہے. لیکن آزاد کشمیر کا مسئلہ تھوڑا سا اور ہے. آزاد کشمیر کو اگیتے وقت میں گندم کاشت کرنی پڑے گی، سردی بہت زیادہ پڑ جاتی ہے، بعد میں پھر جرمینیشن کے مسائل ہوتے ہیں، اس لیے انہیں اگیتے وقت میں جو ہے نا گندم کاشت کرنی چاہیے. اس کے بعد جو 18 نومبر سے پھر آپ کہہ لیں جی 25 نومبر یا 28 نومبر یا آپ 1 دسمبر تک بھی چلے جائیں تو اسے ہم کہیں گے کہ یہ پچھیتی گندم ہے. یعنی کہ 18 نومبر سے لے کر 28 نومبر یا 1 دسمبر یہ جو گندم ہے یہ پچھیتی گندم ہے. عمومی طور پر یہی خیال کیا جاتا ہے اور تجربے میں یہی بات آتی ہے کہ جو اکتوبر کے آخری ہفتے میں یعنی 25 اکتوبر کو جو کاشت کی جاتی ہے، ماہرین بھی یہی سفارش کرتے ہیں، ہمارا تجربہ بھی یہی ہے کہ اس وقت اگر 40 کلو کے ساتھ ہم چھٹا کر دیں تو وہ انف ہوتی ہے. اور جب ہم 5 نومبر کے بعد چلے جاتے ہیں تو پھر 50 کلو پہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ اس وقت سردی پڑنا شروع ہو جاتی ہے اور جرمینیشن کم ہونی شروع ہو جاتی ہے، اس لیے 40 کلو کی بجائے 50 کلو استعمال کرتے ہیں. جب ہم 18 نومبر سے مزید آگے چلے جائیں تو پھر 40 کلو کی بجائے 50 کلو کی بجائے 60 کلو چھٹا کیا جاتا ہے یا ڈرل کی جاتی ہے، تاکہ سردی زیادہ پڑنے کی وجہ سے اگر جرمینیشن کم بھی ہو تو جب ہم 60 کلو استعمال کریں گے تو اس میں سے جتنی جرمینیشن ہو جائے گی وہ ہمارے لیے انف ہوگی. تو ناظرین، آج ہم نے آپ لوگوں کو گندم کی اگیتی کاشت جو کہ 25 اکتوبر سے 5 نومبر تک، اور اس کی سٹینڈرڈ کاشت 5 نومبر سے 18 نومبر تک، اور اس کی پچھیتی کاشت 18 نومبر سے 1 دسمبر تک، آپ سمجھیں کہ یہ اس کی پچھیتی کاشت ہے. اگیتی کاشت میں آپ 40 کلو بھی ڈال دیں تو سیڈ کافی رہے گا. ہمارا لاسٹ ایئر کا تجربہ ہے، ہم نے 40 کلو ڈالا ہے، بہترین ٹلرنگ بنی ہے، بہترین اس کا سارا کچھ، اور پیداوار بھی مثالی رہی ہے. اور اسی طریقے سے جب آپ 5 نومبر کے بعد کاشت کرتے ہیں تو اس میں ہم نے بیج کی جو سفارش کی ہے وہ 50 کلو کی ہے، یعنی 5 نومبر سے 18 نومبر تک آپ 50 کلو استعمال کریں گے. اور 18 نومبر سے آپ لوگ پھر 28 نومبر 1 دسمبر جو پچھیتی کاشت ہے وہ 60 کلو بیج استعمال کریں گے. اس طریقے سے اگر اس کی پیریڈز بنائے جائیں اگیتی، سٹینڈرڈ اور پھر پچھیتی کاشت کے، تو یہ آپ لوگوں کو نتائج بھی اچھے ملیں گے. بہرحال ظاہری بات ہے کہ آمدن کا، انکم کا، ییلڈ کا تو اگیتی، درمیانی یا پچھیتی موسم کی وجہ سے بعض اوقات پچھیتی اچھی رہ جاتی ہے، بعض کا سٹینڈرڈ اچھی رہتی ہے، بعض کا اگیتی کاشت اچھی رہتی ہے. یہ تو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے نا یہ کنٹرول کی کس وقت موسم کیسا ہو. بہرحال ہر موسم میں تھوڑی تھوڑی کاشت ضرور ہونی چاہیے. بعض کا فصلات کی کٹائی کی وجہ سے، کسی مسائل کی وجہ سے ہم لیٹ ہو جاتے ہیں، تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کاشت نہیں کرنی، بلکہ ہم کاشت کریں گے اور اللہ کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے گا. تو ناظرین، ہم نے گندم کا جو مرحلہ وار اگیتی، درمیانی اور پچھیتی کاشت اپنے تجربے کے مطابق اور دوستوں سے آراء کلیکٹ کرنے کے بعد، ماہرین سے پوچھنے کے بعد جو ہمیں بہتر سمجھ آیا وہ ہم نے آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کی ہے. ہم انشاءاللہ تعالی حاضر ہوتے رہیں گے اسی طرح بہترین آئیڈیاز کے ساتھ. نیکسٹ آئی ڈی اور نیکسٹ بہترین ویڈیو تک مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.